इंडिया ने पाकिस्तान पर हमला करके एक बार फिर मुंह की खाई है। ऑपरेशन सिंदूर भारतीय तैयारों की अस्थियां बन गया। भारत दुनिया भर में बदनाम। बगैर सबूत पाकिस्तान पर हमले ने अमेरिका को नाराज कर दिया। पाकिस्तान में भारतीय हमले में आम शहरी मारे गए, जिसमें अक्सरियत ख्वातीन और बच्चों की है। पाकिस्तान जवाब जरूर देगा। इस खौफ ने 1.25 अरब इंडियंस की नींदें उड़ा दी हैं। पूरा भारत शदीद खौफ में मुब्तला। सिविल डिफेंस की ट्रेनिंग शुरू कर दी गई। शहरियों को हमले की सूरत में बचना कैसे है, यह बताया जाने लगा। इंडिया के हमले के बाद भी पाकिस्तान में मीम्स बनना हुई। खौफ से निडर और बेखौफ इस कौम को सलाम। पाक फौज के साथ खड़े हैं। इंडिया का गुरूर खाक में मिलता देखना चाहते हैं। शहरियों का रद्द अमल, ये सब और बहुत कुछ मैं आज आपको बताऊंगा अपने इस स्पेशल प्रोग्राम में, जो पाक भारत जंग को लेकर है। एक ऐसी जंग जो शुरू ही भारत की शिकस्त से हुई है, और जब ये ख़त्म होगी तो इंशाअल्लाह भारत की मुकम्मल शिकस्त पर ख़त्म होगी, क्योंकि खेल शुरू भारत ने किया है और ख़त्म हम करेंगे। भारत ने पहलगाम वाक़े को जवाज़ बनाकर और पाकिस्तान के इसमें मुलविस होने के सबूत ना होने के बावजूद 6 और 7 मई की दरमियानी शब यानी कल रात पाकिस्तान पर हमला किया है। ये हमला इंडिया ने अपनी हुदूद में रहते हुए किया है, क्योंकि वो अभिनंदन को भूला नहीं है कि हमारी हुदूद में आओगे तो फिर चाय पी कर ही जाओगे। लेकिन इंडिया ने अपनी हुदूद में रहते हुए हदें पार की हैं और उसे ये हदें पार करने की सज़ा लामहदूद मिली है। पाकिस्तान ने 5 भारतीय तैयारों की अस्थियां भारत को तोहफे में दे डाली हैं। अस्थियां हिंदू मजहब में शमशान घाट में जलाए गए मुर्दों की राख को कहा जाता है, और इंडिया इस वक्त इन अस्थियों को संभालते हुए परेशान है कि पाकिस्तान ने राफेल मार गिराए, जिनके बारे में ये समझा जाता था कि उन्हें निशाना बनाना नामुमकिन है। और इस वाक़े के बाद आलमी मार्केट में राफेल की कीमतें बुरी तरह गिर गई हैं। इस पर मैं आगे चलकर बात करूंगा। पहले जरा ऑपरेशन सिंदूर पर बात कर लेते हैं। भारत का दावा है कि उसने पाकिस्तान में 9 मुकामात पर अस्करियत पसंदों के ठिकानों पर हमला किया है, और यह हमला पहलगाम में पेश आने वाले दहशतगर्दी के वाक़े को जवाज़ बनाकर किया गया है। और जिस रोज़ ये हमला हुआ था, मैंने उसी रोज़ ये साबित कर दिया था कि ये भारत का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, जिसकी FIR हमला होने के सिर्फ 10 मिनट बाद ही न सिर्फ दर्ज कर ली गई थी, बल्कि उसमें पाकिस्तान को मुलविस भी ये कहकर कर दिया गया था कि दहशतगर्द सरहद पार से आए थे। किसी भी वाक़े की FIR सिर्फ 10 मिनट में दर्ज हो जाना और 10 मिनट में ये पता भी चल जाना कि ये हमला सरहद पार की मदद से हुआ है, ऐसा दुनिया भर में सिर्फ भारत में ही मुमकिन है, जिसके प्रधानमंत्री मोदी हैं, जिन्हें गुजरात का कसाब भी कहा जाता है। नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान पर हमले को ऑपरेशन सिंदूर का नाम दिया है, और इसे पहलगाम वाक़े से जोड़ते हुए कहा गया है कि दहशतगर्दों ने भारतीय नारियों को अलग करके उनके पतियों को कत्ल किया और इस तरह सिंदूर से भरी उनकी मांगें उजाड़ दी और उनके सिंदूर खाक में मिला दे। लेकिन हकीकत तो यह है कि पाकिस्तान ने इस ऑपरेशन सिंदूर की मांग ही उजाड़ दी है, और ये बता दिया है कि हमें उल्टा करके मांगें भरना भी आता है। अब जरा मैं आपको भारत के गिराए गए तैयारों की डिटेल्स बता देता हूं। पाकिस्तान ने अब तक इंडिया के 3 राफेल, एक MiG-29 लड़ाका तैयारा और एक SU तैयारे की अस्थियां भारत को बतौर तोहफा भेजी हैं, जबकि 7 लड़ाका ड्रोन इसके अलावा भी हैं। जो भारतीय तैयारे और ड्रोन गिराए गए हैं ना, वो इंडियन पंजाब में भटिंडा, मकबूजा जम्मू कश्मीर यानी कश्मीर की इंडियन साइड, वहाँ औंतीपुर, अखनौर और श्रीनगर में गिराए गए हैं। इन इंडियन तैयारों को पाकिस्तानी फ़िज़ाइया ने उस वक्त निशाना बनाया जब उन्होंने पाकिस्तान पर हमला किया। और हाँ, मैं एक बात बता दूं, हम 5 नहीं तुम्हारे 10 तैयारे गिरा सकते थे। वो तो तुम्हारे भगवान की तुम पर कृपा हो गई जो हमने एहतियात से काम लिया। और हाँ इंडियंस, एक सवाल, इस दफ़ा सब कुछ अपने घर में रहते हुए ही करते रहे ना। इस बार पाकिस्तान की फ़िज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी की हिम्मत नहीं हुई ना। अभिनंदन को जो नहीं भूले हो तुम अभी तक। अभिनंदन पर एक बात याद आ गई, उसे तो वीर चक्र दिया है ना, और आमिर खान ने उस पर बनने वाली फिल्म में काम भी किया है। किस बात पर वीर चक्र दिया है? अपने झूठे दावे पर। 2019 में पुलवामा में हमले के बाद पाकिस्तान ने कश्मीर में फ़ज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी करने वाले अभिनंदन के तैयारे को मार गिराया था, और अभिनंदन जो अपने तैयारे को निशाना बनाए जाने के बाद एजेक्ट करके बाहर आ गए थे और पाकिस्तानी सरजमीन पर उतरे थे, तो उनका भरपूर इस्तकबाल किया गया था।
पाकिस्तान ने उस वक्त भी खैर ज़काली के जज्बे के तहत अभिनंदन को चाय पिलाकर वापस कर दिया था, लेकिन इंडिया ने उस वक्त भी एक बड़ा झूठ बोला था कि विंग कमांडर अभिनंदन ने अपना तैयारा गिरने से पहले एक पाकिस्तानी F-16 को गिराया था। लेकिन इंडिया का यह दावा उस वक्त आलमी सतह पर झूठ साबित हुआ जब अमेरिका के महकमा दिफा के एहलकारों ने पाकिस्तानी F-16 तैयारों की गिनती की और वो तादाद में पूरे पाए गए। लेकिन फिर भी अभिनंदन वीर चक्र लेकर चकराए चकराए फिरते हैं। मैंने 2019 की अभिनंदन की एक कहानी जानबूझकर इस वक्त सुनाई है, सिर्फ इसलिए कि मेरे इंडियन दर्शकों को अपनी कौम का झूठ बोलना याद आ जाए, जो आज भी झूठ बोल रहे हैं। पाकिस्तान की जानिब से 5 तैयारे गिराए जाने का गम इतना बड़ा है कि जाम पर जाम उंडेलने के बावजूद सच नहीं बोल पा रहे। अभी तक इंडिया की फौज या फजाइया की जानिब से इस पर कोई रद्देमल नहीं दिया गया है और ना ही इंडियन अफवाज के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर इस बारे में कोई मालूमात फराहम की गई हैं। लेकिन बीबीसी की एक रिपोर्ट के मुताबिक उनके नामा निगार ने इंडिया के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर के इलाके पलवामा के कस्बे बामपुर में गिरने वाले एक तैयारे के मलबे को बिल्डोज़र की मदद से मुंतकिल करते हुए देखा है। बीबीसी के नामा निगार रियाज मसरूर के मुताबिक मुकामी अफराद ने उन्हें बताया कि उन्होंने जेट बमबारों की ज़ोरदार आवाज़ों के बीच एक बड़े धमाके की आवाज़ सुनी थी और यकीनन ये तैयारे के गिरने की थी, जिसके बाद कस्बे के मुख्तलिफ हिस्सों में गिरने वाले एक जहाज़ के टुकड़ों को जमा किया गया। बीबीसी के नुमाइंदे के मुताबिक जिस मुकाम पर तैयारा गिरा उस जगह को रुकावटें खड़ी करके बंद कर दिया गया है और किसी भी शख्स को उस मुकाम तक जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही। बीबीसी के नामा निगार का कहना है कि इसके अलावा जम्मू के ज़िला रामबन में और मंगल की शब वहाँ पर भी एक तैयारा तबाह हुआ है। ज़िला रामबन के इलाके पंथियाल के सरपंच ज़हूर अहमद ने बीबीसी को यह बताया है कि उनके गांव में बुध की शब जेट तैयारों की आवाज़ों के साथ ही एक ज़ोरदार धमाका हुआ, जिसके बाद वो खुद पुलिस के हमरा जाए वारदात पर पहुँचे। बीबीसी के मुताबिक इसके अलावा इंडिया की रियासत पंजाब के ज़िला भटंडा में भी तैयारा गिरने की इत्तलात हैं। ये तैयारा अकलियान कलां नामी गांव के करीब गिरकर तबाह हुआ और इस वाक़े में कम से कम 1 शख्स हलाक और 9 ज़ख्मी हुए हैं। भारत में मीडिया पर कंट्रोल का ये आलम है कि इंडिया के अखबार हिंदू ने इंडियन हुक्काम का हवाला देते हुए पहले ये खबर दी कि इंडिया के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर में 3 तैयारे गिरकर तबाह हो गए, लेकिन बाद में द हिंदू की जानिब से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से खबर हटाते हुए लिखा गया कि हमने ऑपरेशन सिंदूर में इंडियन तैयारों की शमूलियत के बारे में पोस्ट हटा दी है, क्योंकि सरकारी तौर पर इसकी तस्दीक नहीं हो सकी है। ताहम बैनुल अक़वामी ख़बर रसां इदारे रॉयटर की जानिब से भी ये खबर दी गई है कि इंडिया के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर से 4 सरकारी हुक्काम ने बताया है कि 3 तैयारे अलग अलग इलाकों में गिरे हैं। रॉयटर की खबर में यह दावा भी किया गया है कि नाम जाहिर ना करने की शर्त पर हुक्काम ने बताया कि इन तैयारों के पायलट्स को अस्पताल पहुंचा दिया गया है। इंडियन तैयारों की अस्थियों के बारे में तो मैंने आपको जानकारी दे दी। अब जरा इंडिया के इस दावे का पोस्टमार्टम करते हैं, जिसके मुताबिक इंडिया ने पाकिस्तान और उसके ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर में ऑपरेशन सिंदूर के तहत मुताद्दिद मुकामात पर दहशतगर्दों के ठिकानों पर हमले किए हैं और ये कार्रवाई पहलगाम में 26 सयाहों की हलाकत के जिम्मेदारों के खिलाफ थी। लेकिन जनाब हकीकत तो इसके बरक्स है। सबसे पहले तो इंडिया का ये दावा ही गलत है कि उसने दहशतगर्दों के ठिकानों पर हमला किया है। पाकिस्तान में ऐसा कोई दहशतगर्दों का ठिकाना नहीं है। जिन्हें निशाना बनाया गया है ना, वो मसाजिद थी या फलाही मराकिज़ थे और वहाँ कोई दहशतगर्द नहीं मारे गए, और होते तो मारे जाते ना। वहाँ तो आम शहरी निशाना बने हैं जिसमें ख्वातीन और बच्चों की अक्सरियत है। और इस आलमी दहशतगर्दी के बावजूद इंडिया कह रहा है कि इन हमलों में आम शहरियों को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। मैं जो ये कह रहा हूं ना कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी के कोई मराकिज़ नहीं है, वो इसलिए भी कह रहा हूं कि जिन मुकामात को निशाना बनाया गया है, ख़ास तौर पर आज़ाद कश्मीर में, उन मुकामात का कल ही यानी 6 मई को आलमी मीडिया के नुमाइंदों को दौरा कराया गया था। उन्होंने अपनी आंखों से देखा था कि वहां कोई दहशतगर्दी का कैंप नहीं है। इंडिया का दावा है कि उसने पाकिस्तान में जैश ए मोहम्मद, लश्कर तैयबा, हिजबुल मुजाहिदीन और जमातुद दावा के ठिकानों को निशाना बनाया है। आइए ज़रा इस दावे की धज्जियां उड़ाते हैं। इंडिया का दावा है कि उसने पंजाब में लाहौर के करीब वाक़ मुरीद के में जमातुद दावा के मरकज़ को निशाना बनाया है
اور بھونڈا الزام یہ ہے کہ جس مقام کو نشانہ بنایا گیا ہے اس جگہ کا نام مرکز طیبہ تھا۔ واہ بھائی، جہاں دہشت گردوں کو تربیت دی جاتی تھی۔ اور 2008 میں بمبئی میں جو تاج ہوٹل پر دہشت گرد حملے میں ملوث اجمل قصاب تھا نا، جسے انڈیا میں موت کی سزا بھی دی جا چکی ہے، ان کا کہنا ہے کہ اس نے اسی مرکز سے تربیت حاصل کی تھی۔ میں نے 2008 میں اس وقت بھی اس واقعے سے متعلق کئی بریکنگ نیوز دی تھیں اور پاکستان کا یہ موقف بھی سامنے لایا تھا کہ بمبئی حملوں میں پاکستان بطور ریاست ملوث نہیں ہے، یہ غیر ریاستی عناصر کا کام ہو سکتا ہے۔ اور اس کے بعد پاکستان نے ملک میں جماعت الدعوہ، لشکر طیبہ، جیش محمد اور حزب المجاہدین پر پابندی لگا دی تھی۔ انڈیا نے مریدکے میں جس مقام پر 4 میزائل داغے نا، اور حقیقت یہ ہے کہ یہاں کوئی کیمپ تھا ہی نہیں بلکہ ایک مسجد تھی جس کا نام ام القریٰ ہے، اور میزائل حملوں میں مسجد اور اس کے ساتھ ہی بنے اسپتال اور اسکول کو نشانہ بنایا گیا ہے، اور اس حملے میں 3 افراد شہید اور 1 زخمی ہوا ہے۔ بی بی سی کے مطابق ماضی میں یہ مقام جماعت الدعوہ اور اس کی ذیلی تنظیموں کی فلاحی سرگرمیوں کا مرکز تھا، جس کے لیے ایجوکیشن کمپلیکس اور صحت کے مراکز بنائے گئے تھے۔ لیکن جیسا کہ میں نے پہلے بتایا نا کہ تنظیم پر پابندی عائد ہونے کے بعد حکومت پاکستان نے اس کا انتظام سنبھال کر اسے عوام کے لیے سہولیات پہنچانے کے مراکز کے طور پر استعمال کرنا شروع کر دیا تھا۔ انڈیا کا دعویٰ ہے کہ اس نے بھاولپور کے علاقے احمد پور شرقیہ میں جیش محمد کے ایک ایسے مرکز کو نشانہ بنایا ہے جہاں دہشت گردوں کی بھرتی اور ان کی عسکری اور نظریاتی تربیت کی جاتی تھی، لیکن حقیقت میں یہ بھی ایک مسجد تھی جس کا نام سبحان اللہ ہے۔ انڈیا نے اس مسجد پر 4 میزائل فائر کیے ہیں، جن سے نہ صرف مسجد شہید ہوئی بلکہ ارد گرد کی آبادی کو بھی نقصان پہنچا ہے، اور اس حملے میں 13 افراد شہید ہوئے ہیں، جن میں 7 خواتین ہیں اور 3 سال کی 2 بچیاں بھی شامل ہیں، جبکہ 37 افراد زخمی ہوئے ہیں اور ان میں بھی 9 خواتین شامل ہیں۔ یعنی انڈیا کے دعوے کے برعکس یہ ایک ایسی جگہ تھی جہاں فیملیز رہا کرتی تھیں، یہاں کوئی دہشت گردی کا کیمپ نہیں تھا۔ اس جگہ کے حوالے سے ایک بیان جس کی تصدیق نہیں ہو سکی ہے، اور وہ جیش محمد کے سربراہ مسعود اظہر سے منسوب ہے، اور اس میں کہا گیا ہے کہ مسجد پر حملے میں ان کے خاندان کے 10 افراد شہید ہوئے ہیں۔ مولانا مسعود اظہر سے انڈیا کی پرانی یاد اللہ ہے، یہ وہی مسعود اظہر ہیں جو 1999 میں انڈین ایئر لائن کا طیارہ ہائی جیک ہونے کے بعد کندھار میں مذاکرات کے نتیجے میں انڈیا کی تہاڑ جیل سے ہائی جیکرز کے مطالبے پر رہا کیے گئے تھے۔ انڈیا نے آزاد کشمیر میں مظفر آباد میں 2 مقامات کو نشانہ بنایا ہے، اور یہ دونوں شوائی نالہ میں ہیں۔ یہاں ایک مسجد کو نشانہ بنایا ہے جس کا نام مسجد بلال ہے، اور انڈیا اسے سیدنا بلال کیمپ کا نام دے رہا ہے۔ انڈیا کا دعویٰ ہے کہ سیدنا بلال کیمپ بھی کالعدم تنظیم جیش محمد کا اسٹیجنگ کیمپ ہے، جہاں جنگل میں دہشت گردی کی تربیت دی جاتی ہے، جبکہ لائن آف کنٹرول سے 30 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع شوائی نالہ کیمپ مبینہ طور پر کالعدم تنظیم لشکر طیبہ کا تربیتی مرکز تھا۔ انڈیا کو بلوچستان نظر نہیں آتا جہاں وہ دہشت گردی کی پے در پے وارداتوں میں ملوث ہے، اور لیکن انڈیا میں ہونے والے ہر واقعے کا الزام وہ پاکستان پر ڈال دیتا ہے۔ اور اس بار اس کا کہنا ہے کہ اکتوبر 2024 میں سنمرگ اور گلمرگ میں، اور گزشتہ دنوں یعنی پچھلے مہینے پہلگام میں ہونے والے حملے میں ملوث دہشت گردوں نے شوئی نالہ کیمپ کے اسی مرکز سے تربیت حاصل کی تھی۔ بی بی سی کی نامہ نگار ہے تابندہ کوکب، ان کا کہنا ہے کہ شوائی نالہ مظفر آباد میں مرکزی سڑک پر واقع ہے جو اوپر پہاڑی تک جاتی ہے، اور اس پہاڑی کے سب سے اوپر والے مقام کو شہید گلی کہا جاتا ہے۔ مسجد بلال پر 7 حملے کیے گئے ہیں، جس میں 3 شہادتیں ہوئی ہیں، جبکہ 1 بچی اور 1 لڑکا زخمی ہے۔ انڈیا نے آزاد کشمیر میں کوٹلی میں بھی ایک مسجد جس کا نام مسجد عباس ہے، اس پر میزائل فائر کیا ہے، اور اس حملے میں ایک 16 سالہ لڑکی اور ایک 18 سالہ نوجوان ہلاک، جبکہ 2 خواتین زخمی ہوئی ہیں۔ انڈیا کا دعویٰ ہے کہ کوٹلی میں عباس کیمپ اور گل پور کیمپ کو نشانہ بنایا گیا ہے، اور حال یہ ہے کہ جو منہ میں آتا ہے وہ بکواس کر دی جاتی ہے۔ عباس کیمپ کے لیے کہا گیا ہے کہ ایل او سی سے 13 کلومیٹر دور اس کیمپ میں کالعدم تنظیم لشکر طیبہ کے فدائین کو تربیت دی جاتی تھی، اور یہاں 15 افراد کو تربیت دینے کی صلاحیت ہے۔ ایسی مذاقہ خیز باتیں کرتے ہیں کہ جن پر صرف ہنسا ہی جا سکتا ہے۔ گلپور کے مبینہ کیمپ کے بارے میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ ایل او سی سے 30 کلومیٹر دور یہ کیمپ بھی کالعدم تنظیم لشکر طیبہ کا مرکز تھا، جہاں سے انڈیا کے زیر انتظام کشمیر میں 20 اپریل 2023 کو پونچھ
اور 9 جون 2024 کو یاتریوں کی بس پر ہوئے حملے میں ملوث دہشت گردوں نے تربیت حاصل کی تھی۔ انڈیا نے کوٹلی کے علاوہ بھمبر میں برنالہ کیمپ نامی عمارت کو بھی نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا ہے اور کہا ہے کہ یہ مبینہ کیمپ LOC سے 9 کلومیٹر دور ہے اور یہاں ہتھیاروں کی ہینڈلنگ، IED یعنی دھماکہ خیز مواد اور جنگل میں سروائیول کی تربیت دی جاتی تھی۔ انڈین فوج نے مجموعی طور پر جن 9 مقامات کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا ہے ان میں سے ایک مقام سیالکوٹ کے شمال میں ورکنگ باؤنڈری کے قریب گاؤں کوٹلی لوہارا ہے جہاں 2 میزائل فائر کیے گئے ہیں۔ انڈیا کے مطابق یہاں 2 کیمپوں سرجال اور میمونہ چوہا کو نشانہ بنایا گیا ہے اور مارچ 2025 میں مقبوضہ جموں کشمیر میں پولیس کے جن 4 جوانوں کو ہلاک کیا گیا تھا انہیں ہلاک کرنے والے دہشت گردوں کو سرجال کیمپ میں تربیت دی گئی تھی، جبکہ میمونہ چوہا کیمپ کے بارے میں جو کہانی گھڑی گئی ہے نا اس کے مطابق یہ حزب المجاہدین کا بہت بڑا کیمپ تھا جہاں سے انڈیا کے زیر انتظام کشمیر میں کٹھوا کے علاقے میں کاروائیاں کی جاتی تھیں، جبکہ پٹھان کوٹ ایئر بیس پر ہونے والے حملے کی منصوبہ بندی اور نگرانی اسی کیمپ سے کی گئی تھی۔ انڈیا کے ان حملوں کے بعد اب پورے انڈیا میں ایک خوف کا عالم ہے اور انڈیا کی فوج ہو، مودی ہوں یا عام عوام سب بری طرح ڈرے ہوئے ہیں کہ پاکستان اس حملے کا جواب ضرور دے گا اور پاکستان اس کے لیے تیار بھی ہے۔ حکومت نے پاکستانی فوج کو اس کی اجازت بھی دے دی ہے اور انڈین میڈیا نے پاکستانی حکومت کی جانب سے فوج کو جوابی کارروائی کی اجازت کی خبروں کو اپنے چینلز پر بھرپور جگہ دی ہے اور ساتھ ہی یہ بھی دکھایا ہے کہ اس اجازت کے بعد پورے انڈیا میں سول ڈیفنس کو الرٹ کر دیا گیا ہے اور شہریوں کو حملے کی صورت میں اپنا بچاؤ کرنے کی تربیت دی جا رہی ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ پاکستان یہ جنگ ابتدا میں ہی جیت چکا ہے اور اس کے 5 طیاروں سمیت لڑاکا ڈرونز کی تباہی سے انڈیا کا غرور خاک میں مل گیا ہے اور دوسری طرف پاکستان کی نڈر اور بے خوف عوام کا یہ حال ہے کہ وہ جنگ کے اس ماحول میں بھی میمز بنانے سے باز نہیں آ رہی۔ کراچی کے ایک نوجوان کی ایک تازہ میم میں کہا گیا ہے کہ انڈیا کے 3 میزائل کراچی کی طرف آ گئے تھے جن میں سے ایک ڈمپر کے نیچے آ گیا، ایک کو ڈکیت لے گئے اور ایک کو ہیروئنچی لے گئے۔ سلام ہے بھائی اس قوم کو، اس ماحول میں بھی اپنے مسائل کو لے کر میم بنانا نہیں چھوڑتی تو یہ پھر انڈیا کو کیسے چھوڑے گی۔ یہ پروگرام آپ کو کیسا لگا کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اس انڈیا اور پاکستان کی وار سے متعلق ہر اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے گی FIR میں۔ دیکھتے رہیے جب تک یہ وار باقی ہے۔ بھائی سین کچھ ایسا ہے فی الحال کا کہ انڈیا نے چھوڑے تھے کچھ میزائل جو کہ کچھ باولپور میں لگ گئے اور کچھ کراچی کی طرف آئے تھے، جن میں سے ایک ڈمپر کے نیچے آ کے ہلاک ہو گیا، ایک کو ریکٹ لے گئے اور ایک کو ابھی میرے سامنے باؤنڈری اٹھا کے لے گئے۔ اب انڈیا پریشان ہے کہ میرے باقی